अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स एंड रीडर्स। मैं यूट्यूब चैनल बेस्ट नावल हब में आपके लिए लेकर आई हूँ नावल लम्से इश्क। बहुत ही रोमांटिक, इमोशनल और बोल्ड नावल है। लिसनर्स अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार ज़रूर कीजिए ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। तो चलते हैं एपिसोड नंबर 9 की जानिब। सोजन, जाना तो तुम्हें मेरे साथ ही पड़ेगा, फिर चाहे जो मर्जी हो जाए, इसलिए ये फजूल की ज़िद ख़त्म करो और चलो मेरे साथ। वह आज उसका हाथ पकड़ता अपने साथ जाने को छेड़ रहा था तो उस पर तो थप्पड़ का भी असर नहीं हुआ था। छोड़ो मुझे, नहीं जाऊंगी तुम्हारे साथ, हरगिज़ नहीं जाऊंगी। मैस को छोड़कर सोजन के मुंह से निकले ये अल्फाज सुन वह आज पीछे नज़र कर देखता है, मगर सोजन तेज़ी दिखाता अपना ही हाथ पीछे कर लेती है और उसको तो मानो यकीन ही ना आ रहा हो। सोजन चलो मेरे साथ, वरना वह आज का इतना ही कहना था कि उमैस तेज़ी से उठता राइफल थामे सोजन का बाजू पकड़ता अपनी तरफ खींचता है और फिर जिसकी वजह से उसके सीने में ही छुप सी जाती है। उमैस ने सेजन को अपनी तरफ से लगाकर वहाज को उसको देखते ही अपनी राइफल उसकी तरफ करता है कि तभी उमैस एक ही झटके में वहाज पर गोली चला देता है और गोली सीधी जाकर उसके सीने पर बाजू पर जा लगती है। मगर जब गोली चली थी तो उमैस के आदमी भी उन पुलिस ऑफिसर्स पर फायरिंग करना शुरू हो गए थे। इसी वजह से दोनों तरफ से गोलियों की आवाज़ें गूंज रही थी और ऐसे लग रहा था कि जैसे जैसे दहशतगर्दी का माहौल हो। और उमैस सोजन का हाथ मजबूती से थामे उसे अपने सीने के साथ साथ घसीटने लगा। अब वो घर की बैक साइड से अंदर की तरफ बाहर जा रहे थे। वहाँ अपने बाजू पर हाथ रखता उनका पीछा कर रहा था, लेकिन वो उसकी पहुंच से बहुत दूर जा चुके थे। उमैस उसको गाड़ी के अंदर बिठाता है और खुद ड्राइविंग सीट पर बैठकर गाड़ी ड्राइव करता है। वहाज उनका पीछा करता है कि तभी उमैस गाड़ी को उसके घर से निकाल चुका था और वहाज भी हार न मानते हुए वापस हाल से गुजर कर अपनी पुलिस की गाड़ी में आकर बैठता है और उस गाड़ी का पीछा करता है। इसी तरह वहाज जल्दी से अपनी गाड़ी की तरफ भागता है और बैठकर उमैस फुल स्पीड से गाड़ी चला रहा था कि सोजन के लिए सांस लेना बहुत मुश्किल हो रहा था। उमैस को इस हाल में देखना और इन सब से बचकर आना बहुत ही मुश्किल था। और बढ़कर यह किस्सा वहाज की वजह से हुआ है। उमैस की शर्ट खून से भर गई थी, दर्द के बायस आंखें नम हो चुकी थी, मगर इनमें अब खून सवार था। तब भी वो गाड़ी के शीशे पर सर देखता और है कि पीछे से वही पुलिस की गाड़ी आ रही है, तो अपना एक हाथ और बाहर निकालता वो राइफल से इस गाड़ी पर फायरिंग करने लगा। सोजन फिर से गोलियों की बौछार सुनती अपने कानों पर हाथ रखती है और फिर अपने आप को बचाने की कोशिश करती है। न जाने कब, कैसे और वो किस तरीके से उमैस का निशाना बिल्कुल गाड़ी के टायर पर लगा था कि वह आज गाड़ी को मुश्किल से हैंडल करता है क्योंकि उसका बैलेंस करना मुश्किल हो रहा था। और सोजन ने ये देख नहीं पाई थी। सोजन ने तो अपने कानों को अपने हाथों को रखा हुआ और बहुत गलत किया तुम दोनों ने मेरे घर पर हमला करके। अब देखना मैं क्या करता हूँ कि तुमको मुझसे कौन बचाता है। अगर 7 नस्ल तक तुम्हारी ना हिला दी तो फिर कहना। मैं इस दिल में कह रहा था कि माथे पर पसीना शुरू हो गया था और आंखों में सुर्खी जाहिर थी। उमैस बहुत खून बह रहा है, प्लीज़ हॉस्पिटल चलें। सोजन प्लीज़, उमैस बहुत ज़्यादा खून बह रहा है, हम हॉस्पिटल चलते हैं। ये सब कहाँ बर्दाश्त था। उसकी नज़र बार बार उमैस को लगी गोली पर जा रही थी जिसको और देखना मुश्किल था। और बेशक गोली उसको लगी थी, मगर दर्द सोजन को हो रहा था। न जाने क्यों वो दिल ही दिल में कब कैसे उससे मोहब्बत कर बैठी। चुप, मुझे तुम्हारी आवाज़ ना आए, एकदम चुप होकर बैठी रहो और यहाँ पर, वरना जिस राइफल से मैंने वहाज पर गोली चला दी है इसी से तुम्हारा कत्ल करूँगा और मुझे कोई पछतावा नहीं होगा। उमैस गरज कर बोला। सोजन कांप गई। न चाहते हुए भी उसने अपनी जुबान को बंद कर दिया। बहुत बर्दाश्त कर लिया मैंने, मदर इन लॉ, अब आपकी बारी है। वो अपने दिमाग में आने वाले प्लान का सोचता हुआ गाड़ी को और स्पीड तेज़ करता है, जबकि गाड़ी अब एक सुनसान सड़क पर चला रहा था। इस सड़क के चारों तरफ झाड़ियाँ थी और सोजन भी उसके साथ थी। और सोजन तो ये सब देखकर खामोश बैठी रही, रास्ते को देखती रही, क्योंकि वो कुछ भी बोलकर अपनी मौत को दावत नहीं देना चाहती थी। उमैस ने एक बार फिर सोजन की तरफ नहीं देखना था, और जबकि सोजन की कई बार नज़र उमैस पर गई थी।
اس پر گئی تھی اور جب جاتی تو آنکھیں نم ہو جاتی اور دل ہی دل میں اپنے آپ کو کوسنے لگتی۔ وہ آج کہاں پر ہے ہماری بیٹی؟ تم نے کہا تھا کہ لے کر آؤ گے، مگر تم جھوٹے نکلے اور اچھے سے جانتے ہو کہ مجھے جھوٹ بولنے والے لوگ بالکل بھی پسند نہیں ہیں اور اس قدر میں ان سے نفرت کرتا ہوں۔ لیکن تم نے پھر بھی اس قدر مارنے پر بھی ناپسندیدی دور نہ ہو۔ وہ سیڑھیاں عبور کرتی تیزی سے آ رہی تھی جبکہ وہ آج ہال میں کھڑا سر جھکائے تھا۔ آخر وہ اس عورت سے اتنا ڈرتا کیوں ہے؟ میں نے بہت کوشش کی مگر وہ بھاگ گئے دونوں۔ آپ پریشان نہ ہو، میں ان کو کہیں سے بھی ڈھونڈ نکالوں گا، بس کچھ دن اور مہلت دے دیں۔ وہ آگے بڑھتا اپنی بازو پر بندھی پٹی پر ہاتھ رکھتے ہوئے ان سے مہلت مانگ رہا تھا، لیکن ٹھیک ہے، تمہارے پاس صرف 2 دن کا وقت ہے اور اس کے بعد پھر جو ہوگا وہ میں خود ہینڈل کروں گا۔ اب اگر پھر بھی ہمیں ہماری بیٹی لا کر نہ دے سکے تو پھر یاد رکھنا کہ تمہاری بھی ایک عدد بیٹی ہے۔ وہ اسے دھمکی سنا رہی تھی جبکہ چہرے پر صاف تکبر چھلک رہا تھا۔ وہاں یہ بات سن کر ایک دم سے اس کے اندر ایک سنسنی سی دوڑ پڑی۔ اب جاؤ یہاں سے اور تب تک نہ آنا جب تک ہمیں ہماری بیٹی نہ لا کر دے سکتے ہو۔ اب دفع ہو جو یہاں سے۔ وہ اس بار گرجتی بولی۔ وہ آج بغیر کچھ کہے وہاں سے چلا گیا۔ گاڑی ایک سنسان گھر کے باہر آ کر رکی۔ یہ گھر امیس کا تھا، فارم ہاؤس تھا اور یہاں پر ایک بھی ملازم نہیں تھا اور نہ ہی کوئی سیکیورٹی گارڈ تھا جو اس گھر کے باہر نظر آئے، اور اس لیے یہ بالکل ہی سنسان تھا۔ اب باہر نکلو، وہ سوزن کو کہتا ہوا خود باہر نکلتا ہے۔ وہ دونوں باہر نکلتے ہیں۔ سوزن جلدی سے باہر نکلتی ہے۔ امیس ایک نظر اپنے زخم پر ڈالتا ہے اور دوسری طرف سوزن کی طرف بڑھاتا ہے۔ سوزن ایک قدم پیچھے ہو گئی تبھی وہ اس کا بازو پکڑتا اسے اپنی طرف کھینچتا ہے اور گھسیٹتا ہوا اندر کی طرف لے کر چلتا ہے۔ اتنا ڈر کیوں رہی ہو میری جان؟ ابھی تو میری دی جانے والی سزا باقی ہے، اس لیے یہ سب بعد میں بھی کر لینا۔ فی الحال اندر چلو اور اس زخم پر مرہم لگاؤ، کیونکہ جو مزہ تمہارے ہاتھوں میں ہے وہ کسی اور میں کہاں۔ امیس اس کو ساتھ لیتے ہوئے آگے کی طرف چل رہا تھا جبکہ سوزن اس کے پیچھے چل رہی تھی اور دل ہی دل میں ڈر رہی تھی، مگر امیس نے اس کا ہاتھ ابھی تک نہ چھوڑا تھا اور نہ کہ اس کو پکا بہت ہی نرم ملائم کی۔ وہ اس کو اپنے اندر لاتا ہے اور حال چھوٹا سا تھا مگر یہ پورا گھر سفید رنگ میں تھا اور ایک سیڑھی اوپر والے کمرے کی طرف جاتی تھی، مگر اوپر بھی ایک ہی کمرہ تھا، نیچے ایک شیلف تھی بس، اور اس کے اندر کھانے پینے کی سیٹنگ کی گئی تھی۔ ایک فریج تھی اور ایک ہی چھوٹا سا ڈائننگ ٹیبل تھا جس کی صرف 4 کرسیاں تھیں۔ بہت ہی چھوٹا مگر بہت ہی خوبصورت فارم ہاؤس تھا جس کو دیکھ کر ایک دل سے تعریف نکلتی تھی۔ اس سارے ایک ہی نظر کے جائزے پر سوزن ایک دم سے خاموش ہوگی۔ امیس اس کو اپنے ساتھ زبردستی اوپر لاتا ہے۔ اوپر اس کمرے کے درمیان میں بیڈ تھا اور جس کے دونوں طرف لیمپ تھے۔ آگے ایک میز تھا اور ایک صوفہ تھا۔ سوزن یہ سب دیکھتی رہ گئی۔ بڑی مشکل سے یہ جگہ دیکھ کر لگتا ہی نہیں تھا کہ یہ گھر اندر سے بھی سنسان ہوگا، کیونکہ امیس اس کا ہاتھ چھوڑتا بیڈ پر جا کر بیٹھتا ہے۔ سوزن بت بنی کھڑی تھی۔ جب نظر سنا نہیں تھا کہ تم نے زخم پر مرہم لگانی ہے تو پھر یہ کام بھی میں خود کروں۔ سوزن فوراً آگے بڑھتی ہے اور اس کا زخم صاف کرنے لگتی ہے۔ اس کا زخم صاف کر کے سوزن فوراً سے اس کو مرہم لگانے کی کوشش کرتی ہے۔ اب اس شرٹ کو اتارو، امیس اپنا حکم سنا رہا تھا۔ سوزن نے پہلے تو اس کی طرف دیکھا اور پھر ہمت کرتی آگے بڑھی اور اس کی شرٹ کے ایک بٹن کرتی کھولتی ہے، مگر امیس کی نظر صرف اور صرف سوزن پر ہی تھی۔ جب شرٹ کے سارے بٹن کھول دیے تو اس نے کھل گئے تو وہ اپنا ہاتھ پیچھے کرتی ہے، مگر امیس اس کے ہاتھ کو جکڑتا ہے اور اپنے اوپر جھکاتا ہے اور اس کو اور بھی قریب کرتا ہے۔ امیس، میز پر باکس پڑا ہے، جاؤ لے کر آؤ۔ سوزن کی بے اختیار نظر اس زخم پر پڑ گئی مگر آنکھوں کو وہ فوراً سے میچ گئی تھی۔ امیس آنکھیں چھوٹی کرتا اس کی طرف دیکھتا ہی رہا جب تک آنکھیں نہ کھولتی۔ سوزن کی تو سانس بھی بھاری ہو رہی تھی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس نے اپنے آپ کو حوصلہ دیا اور اس کے زخم کو صاف کرنے لگی اور پھر فوراً سے اس کی مرہم لگا دی۔